रोजाना रोजाना की लड़ाई खत्म। 26 नवंबर को मैं आ रहा हूं जेहलम के अंदर अपनी, आपकी, सबकी इस्लाह के लिए। अगर उस दिन मिर्जा साहब इस बहस में या मुनाजरे में तशरीफ आने की मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को इजाजत देते हैं और ये इल्मी मुकाबला जीत जाते हैं तो मेरी तरफ से मिर्जा साहब को एक मर्सिडीज गिफ्ट होगी और साथ फैसलाबाद में 2 कनाल की विद सिक्योरिटी एकेडमी उनको मिलेगी ताकि वो अपना पैगाम या मैसेज और लोगों तक फैला सकें, पहुंचा सकें। अदरवाइज याद रखिएगा कि इतना नुकसान मौसीकी को उस्ताद चाहत फतेह अली खान साहब ने नहीं पहुंचाया जितना हमारे दीन को ये मिर्जा साहब पहुंचा रहे हैं। मेरे भाई, आप इसको जो भी लालच दें, इसने मुनाजरा नहीं करना। आप इन्हें मर्सिडीज़ दें, आप जो कुछ भी इन्हें लालच दें, इसने मुनाजरा नहीं करना। क्यों? इसलिए कि सारी दुनिया के सामने एक्सपोज हो जाएगा। इसलिए कि इसने अपने मानने वालों के ज़हन में ये बिठाया है कि ये चिश्ती पार्टी है, यानी कि ये मुशरिक हैं, ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वाले नहीं बल्कि चिश्ती रसूलुल्लाह वाले, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। जो 1200 ईस्वी में एक बुज़ुर्ग थे ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह, उनके बारे में एक वाक़या मंसूब है जिसके बारे में कहते हैं कि अब इनका बुनियादी अक़ीदा है, बरेलवियों का बुनियादी अक़ीदा है। इसी तरीके से बरेलवी आते हैं तो हम उसके साथ बुनियादी अक़ीदे के ऊपर बात करेंगे, चिश्ती रसूलुल्लाह पे। अब इनसे जब पूछा जाएगा भाई बरेलवियों का बुनियादी अकीदा, आपके बकौल बरेलवी तो 1896 से पहले कोई बरेलवी नहीं था। अब तो ये यकीन करें अपने आप को फखरिया अपने फिरकों के नाम लेते हुए भी डरते हैं कि आगे से कुछ ही न सुना दे। ठीक है ना जी कि जी ये केड़ा वो देवबंद वो 1867 में जो बना था मदरसा, उससे पहले दुनिया में कोई देवबंदी नहीं था, वो अली भाई ने बताया हुआ है। और अच्छा बरेलवी है वो जो मंजुल इस्लाम 1896 में बना था, उससे पहले कोई दुनिया में बरेलवी नहीं था। आप वो वाले हैं तो उससे पहले वाले मुसलमान देखने तो आप हमें देख लें। उससे पहले अगर मुसलमान देखने तो हमें देख लें, ये आपका दावा है। ये वाक़या तो इससे पहले का है, आप कहते हमें देख लें। जब ये बातें होंगी तो फिर आपकी आंखें खुलेंगी, इसके मानने वालों को आंखें खुलेंगी। और नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक वो बंदा काफिर है जो किसी दूसरे को काफिर कहे। ये कहता है ये मुशरिक है, ये चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। किसी भी मुसलमान से आप पूछ लें कि आपका कलमा क्या है। जब ये बातें वाज़ेह होंगी, सामने होंगी, तो लोगों की आंखें खुलेंगी, भाई इसने हमें ये बताया कि ये सारे मुशरिक हैं, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। और यही इसके मानने वाले चिश्ती पार्टी कहते हैं कि इनका बरेलवियों का। तो बरेलवी कब से? ये भी इसने खुद बताया कब से। और सिर्फ बरेलवी क्यों चिश्ती पार्टी? इससे पहले आप देख लें देवबंद, अहले हदीस, जितने दूसरे लोग हैं वो भी ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह को मानते हैं, तो वो सारे चिश्ती पार्टी क्यों नहीं है? सिर्फ बरेलवी क्यों चिश्ती पार्टी है? और जब ये झूठ खुलेंगे इसके, ये कहता है जनाब देवबंदियों का कलमा था अशरफ रसूलुल्लाह, उसके बाद फिर बरेलवियों का कलमा निकला। भाई बरेलवी आप तो कहते हैं 1800 सालों से पहले कोई बरेलवी नहीं था। अब ये तो 1236 के, तो 1236 का 1896 कहाँ, कितना फ़र्क है? तो जब ये बातें खुलेंगी कि हमारा अकीदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बेबुनियाद बातों से और झूठे किस्सों से जिनके बारे में ये कहता है कि ये कहानियाँ हैं, उन कहानियों को सहारा बनाकर करोड़ों मुसलमानों को जब बंदा ये मुशरिक कहता है, जब ये आलिम के सामने आएगा, इससे पूछा जाएगा भाई दलील दो। और तूने अपने मानने वालों को इतना इसमें पक्का कर दिया है कि वो गली चौराहों में जाके लोगों से कहते हैं कि जनाब चिश्ती रसूलुल्लाह पढ़ लो, कहते हैं मेरी वीडियो, और ये कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को गाली दे दो। चलो पैसे ले लो, जानू होर पैसे देना मैं जिन्ने तुसी कहो, अपने नबी नू एक गाल काट दो। मैं अक्सर ये बात करता हूं कि आप दुनिया में किसी गुनहगार से गुनहगार शख्स को जो कलमा पढ़ने वाला हो, उसके सामने आप 1 अरब रुपया भी रख दें और कहेंगे 1 अरब ले लो, और वो गरीब हो, फाका कश हो, एक दफा नबी इस्लाम को गाली दे दो, कभी नहीं देगा। चलो पैसे ले लो, जानू होर पैसे देना मैं जिन्ने तुसी कहो, अपने नबी नू एक गाल काट दो। साबिर करीमी चैनल जो इसका चेला है, उसने जाके गलियों में बाज़ारों में लोगों को कहा नबी अलैहि सलाम को गाली दो। उसके नीचे 66,000 कमेंट्स हैं। इसके ये जितने इसके फॉलोअर्स हैं जो चैनल चला रहे हैं, सारे नीचे कमेंट लिख रहे हैं कि जनाब बहुत अच्छा काम कर रहे हो। मुझे आप बताएं, जो नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करे, लोगों को कहे कि तुम नबी को गाली दो, मैं तुम्हें पैसे देता हूँ, वो खुद काफिर हो गया। खुदा न खास्ता अगर उसने गाली दे दी तो वो भी काफिर हो गया। वो नहीं दे रहे,
عام سے لوگ ہیں، لیکن نیچے یہ کمنٹ کر رہے ہیں کہ بہت اچھا کام کر رہے ہو، یہ سارے کافر ہو گئے۔ اب کسی سے فتویٰ لے لیں کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرنے والے شخص کی سپورٹ کرنے والا مسلمان رہتا ہے کہ نہیں رہتا؟ میرے بھائیوں، یہ آپ کو کافر بنا رہا ہے، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا گستاخ بنا رہا ہے، تمہارا ایمان برباد کر رہا ہے۔ یہ وہ شخص ہے، جب اس کو چھوکرا کہا گیا تو اس نے کہا یہ بازاری زبان ہے، اور یہی لفظ اس نے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بولا ہے۔ اس وقت کہتا نہیں بازاری زبان نہیں ہے، اور ہمیں گالیاں دے رہا ہے۔ یہ شخص مرزا محمد علی جیلوی ہے، جو کہ ایک جاہل چھوکرا ہے۔ حافظ عمر صدیق صاحب کی طرف سے ذرا یہ لینگویج سنیں، ان علماء کی لینگویج سنیں۔ یہ انجینئر محمد علی مرزا ایک جاہل چھوکرا ہے، الفاظ دیکھیں۔ حالانکہ مجھ سے وہ 5-7 سال ہی بڑے ہوں گے، اس سے زیادہ بڑے نہیں، لیکن یہ الفاظ ذرا آپ دیکھیں کس طرح کی بازاری لینگویج استعمال کی ہے۔ رکو ذرا، صبر کرو۔ پروفٹ کے مقابلے میں کھڑے ہوئے تھے اور انہوں نے اپنی پبلک کی مت مار دی۔ 10 یہودی بھی ایسے نہیں تھے جو آپ پہ ایمان لائے ہوں آپ کی مبارک زندگی کے اندر۔ وہ کہتے تھے یہ کل کے چھوکرا آ کے ہمیں بتائے گا، وہ کہتے تھے یہ کل کے چھوکرا آ کے ہمیں بتائے گا۔ ایک میرا کلپ کاٹا جی، چھوکرے کا لفظ استعمال کیا، یہ کوئی نیگیٹو ورڈ ہے؟ ہمارے سب کانٹیننٹ کے معاشرے کے اندر آپ پوچھ کے دیکھ لیں، جو چھوٹی عمر کا جو ینگ بوائے ہے اس کو چھوکرا کہا جاتا ہے، یہ کوئی نیگیٹو ورڈ نہیں۔ یہ اس طرح کی جب آپ چولے مارتے ہیں نا تو یہ آپ اپنی شکست کا اعلان کرتے ہیں کہ ساڑھے پلے کوئی شے نہیں، جو چولے ہی سنو ساڑھے کو سناؤ اور چولنا وہ بےزت۔ بھئی قانون اصول تو یہ ہونا چاہیے، آپ کو چھوکرا کہا کہ وہ بازاری زبان ہے، اور تم نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو چھوکرا کہہ رہے ہو، وہ بازاری زبان نہیں ہوتی۔ یعنی یہ اتنا 2 نمبر ہے، اور اس کی توحید کیا ہے کہ جب توحید بیان کی جائے گی تو نبیوں کی گستاخی ہوگی۔ یہ کیسی توحید ہے؟ نبیوں کی گستاخی ہوگی۔ اور مجھے مولانا اسحاق صاحب کا وہ جملہ ہمیشہ یہ آیت پڑھتے ہوئے یاد آتا ہے۔ بعض اوقات تو وہ فی البدی ایسے جملے بولتے تھے جاندار۔ تو ایک گفتگو میں انہوں نے فرمایا کہ بھئی جب توحید بیان ہوگی تو گستاخی تو آٹومیٹکلی ہو جائے گی، کیونکہ توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی پیغمبر، کوئی فرشتہ، کوئی بزرگ، کوئی بابا، شاہی کوئی نہیں۔ جب آپ کہتے ہیں قل هو اللہ احد اللہ الصمد، تو اس میں نبیوں کی گستاخی کون سی ہو جاتی ہے؟ وہ کہتے ہیں جناب آپ کو کہنا پڑے گا نبیوں کے پاس نہیں ہے، یہی تو نبی اللہ کے بندے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا سے سارا کچھ کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بڑے معجزات عطا فرمایا ہے۔ یہ کہنا کہ جب توحید بیان کریں گے تو نبی کی گستاخی، یہ اس کی توحید ہے۔ اور کہتا ہے میرے پاس بہت بڑی توحید ہے، اب یہ اس کی توحید ہے۔ اور کہتا ہے کہ میرے پاس اہل بیت کا ایک بہت بڑا سمندر ہے، میں ان سے محبت کرتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں کتنا بڑا جھوٹ بولا کہ خوارج کے جنازے پڑھاتے تھے۔ لیکن آپ اہل سنت اہل تشیع دونوں کی تاریخ کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں، مولا علی نے ان کے جنازے بھی خود پڑھائے، ان خوارج کے جو مولا علی کو کافر کہتے تھے۔ آج تک اس نے کسی کتاب کا حوالہ نہیں دیا۔ جب اس سے بار بار پوچھا گیا تم کہتے ہو اہل سنت کی اہل تشیع کی کتابیں موجود ہے، دکھا وہ کہاں ہے، کس کتاب میں موجود ہے؟ آج تک نہیں بتانا۔ جناب یہ چشتی رسول اللہ پر یہ مناظرے کرتے ہیں، تو کیا اس بات پہ مناظرے کرتے ہیں کہ جناب ہمارا عقیدہ چشتی رسول اللہ ہے؟ اس بات پہ مناظرے کرتے ہیں کہ یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے، جو آج پڑھے گا ہم اس کو کافر کہیں گے، اور اس بات پہ مناظرے کرتے ہیں کہ اللہ کے ولی نے نہیں پڑھایا یہ ہے۔ کس طرح لوگوں کو مت دے رہا ہے، خود اپنے ماننے والوں کو کافر بنا رہا ہے، اور اتنی بڑی گستاخی کہ انبیاء کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ اپنا پیشاب نہیں روک سکتے۔ پیر کا تو مطلب ہی یہی ہے کہ کوئی انسان اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتا، خواہ وہ پیغمبر ہو یا ہم انسان ہو۔ یہ زبان دے رہا ہے اپنے ماننے والوں کو۔ جب یہ باتیں کھلیں گی، لوگ دیکھیں گے تو اس کی حقیقت کھل جائے گی، اس لیے سامنے نہیں رہا۔ آپ اسے گاڑیوں کا لالچ دیں، آپ اس کو زمین کا لالچ دیں، آپ جو کچھ بھی لالچ دیں، اس نے مناظرے کے لیے نہیں آنا، کیونکہ سب کے سامنے اس کے پول کھل جائیں گے۔